Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, welcome to online teaching of English Compulsory first year. This is part 3 of the play Progress, and we are doing its reading and explanation side by side. So before we go to the next pages, let's connect the dots from the previous lecture. If you can see to your right side, this is the page where we had finished, where we see that Mrs. Meldon, the sister of Professor Corey, she is against the idea of war. Whereas Corey, he talks about some invention. वो किसी साइंसी ईजाद की बात कर रहे हैं जिसके बारे में अभी तक हमें उन्होंने बहुत क्लियरली नहीं बताया, और वो अपनी बहन को ये बताना चाहते हैं कि उन्होंने कोई ईजाद की है, जबकि मिसेस मेल्टन काफ़ी देर से हम ये देख रहे हैं कि वो उनकी बात को नहीं सुन रही और वो अपनी बात ज़रूर बताती हैं। और यहाँ हमें ये भी पता चलता है कि मिसेस मेल्टन का एक बेटा था जो कि जंग में मारा जा चुका है, जबकि उनके मियाँ की भी डेथ हो चुकी है। सो लेट्स कंटिन्यू वेयर लास्ट टू लाइन्स, ओह नाउ डोंट बी बिटर शार्लेट, डोंट बी बिटर। तो जब भी वो अपने बेटे की बात करती है या जंग से रिलेटेड कोई बात होती है तो उसके ऊपर थोड़ी वो जज्बाती हो जाती हैं, जिस पर उनके भाई यानी प्रोफेसर कॉरी इस चीज़ से काफ़ी नाला नज़र आ रहे हैं और वो बिल्कुल भी उनको इस चीज़ में सपोर्ट नहीं करते, और वो बार बार उनको रिमाइंड कराते हैं कि उनका दुख ठीक है, वो दुखी ज़रूर हैं, लेकिन हर वक्त उसके बारे में बात ना करें। तो वो कहते हैं कि तुम इतना ज़्यादा बिटर ना हो। एंड मिसेस मेल्टन, माय डियर हेनरी, आई एम बियॉन्ड बीइंग बिटर। तो वो उनसे कहती हैं कि ऐसा आप, मैं सिर्फ बिटर की आप बात करते हैं, मैं तो उससे भी बहुत आगे की बात करती हूँ। ये सिर्फ बिटर का मतलब होता है कि कोई कड़वा बोलना या किसी चीज़ के बारे में बुरी ओपिनियन रखना या सख्ती से बात करना या कड़वाहट या तलखी से बात करना, ठीक है। सो डू यू नो व्हाट आई डिस्कवर्ड टुडे? चलें जी, आज का लेक्चर स्टार्ट होगा 212 पेज नंबर 212 से, ठीक है, राइट। सो मिसेस मेल्टन वांट्स टू टेल समथिंग टू कॉरी नाउ। तो उसे कहती हैं कि तुम्हें पता है कि मुझे आज क्या बात पता चली है? एंड कॉरी सेज कि नहीं मुझे तो नहीं पता। एंड मिसेस मेल्टन, यू नो आई हैव नेवर रियली नोन हाउ एडी डाइड, आई फाउंड आउट टुडे। तो कहती है कि मुझे तो पहले पता ही नहीं था कि कॉरी अपने भाई को वो बताती हैं कि एडी किस तरह से फौत हुआ था जंग में, लेकिन आज मुझे पता चला। एंड कॉरी सेज आई विश यू वुडंट थिंक सो मच अबाउट इट। अब आपको पता है पहले से ही कॉरी को काफ़ी ज़्यादा इस बात पे एतराज़ है कि उसकी बहन हर वक्त बस एक बात को लेके बैठी रहती है। तो कहते हैं कि बस अब कितना इसके बारे में आप बात करोगी, आई विश कि आप इतना ज़्यादा इसके बारे में ना सोचो। एंड मिसेस मेल्टन विथ सडन पैशन, एकदम से उनके अंदर जैसे जज्बात और भी ज़्यादा आ जाते हैं। पैशन मीन्स इंटेंस फीलिंग। आई मस्ट थिंक अबाउट इट, आई कांट हेल्प थिंकिंग अबाउट इट। कहते हैं कि क्यों ना मैं इसके बारे में सोचूं, आई कांट हेल्प इट, मैं सोचती हूँ, मुझे खुद ब खुद सोच आ जाती है। अच्छा, काइंडली आप लोग देखिएगा, जिन लाइंस को मैंने हाईलाइट किया हुआ है, इसका मतलब है कि उसमें कोई ना कोई ऐसी बात ज़रूर है जो कि या तो थीम से रिलेटेड है या उसके अंदर कोई इस तरह की इम्पॉर्टेंट बात है कि जो MCQs में पूछी जा सकती है, ठीक है, ओके। अच्छा, अब वो अब एकदम से जो हैं थोड़ी जज्बाती और भी हो जाती हैं। फिर वो बताती हैं कि आई मेट अ यंग मैन इन टाउन टुडे हु हैड बीन इन द सेम बटालियन एज एडी एंड ही टोल्ड मी अबाउट इट। Poor lad, it slipped out before he realized that I hadn't known before. अच्छा, वो कहती हैं कि मैं आज एक यंग लड़के से आज मैं मिली, तो वो उसी बटालियन से था, उसी यूनिट से था जिसमें एडी था। तो उसने मुझे इस बारे में बताया कि मेरा बेटा कैसे फौत हुआ था। तो पोर लैड, लैड का मतलब होता है जैसे हम इनफॉर्मली किसी को कह देते हैं लड़का या इस तरह से, तो इसका मतलब है पोर बॉय। बस उसके मुंह से निकल गया। स्लिप्ड आउट का मतलब ये हुआ कि विदाउट रियलाइजिंग, उसने जानबूझ के तो नहीं, लेकिन उसके मुंह से निकल गई बात। हालांकि उसको बाद में एहसास भी हुआ कि उसे मुझे नहीं बताना चाहिए था। एंड कॉरी सेज पीपल ऑटन टू टॉक सो मच अबाउट द वॉर। कहते हैं ये क्या लोग हर वक्त
वॉर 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 की बात करते रहते हैं, मच बेटर फॉरगेट अबाउट इट, कहते हैं इसके बारे में भूल जाएं। अच्छा, क्योंकि कौरी जो है, अगर आपको ये देखना होगा कि वो अपनी बहन की निस्बत, अगर उनके मुकाबले पे अगर आप उनको देखें तो वो एक साइंटिफिक से बंदे हैं, जज्बाती भी नहीं हैं, चीज़ों को बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल होकर सोचते हैं, जबकि मिसेस कौरी जो हैं वो रिप्रेजेंट करती हैं जज्बात को, एहसासात को, लोगों की परवाह है उन्हें, वो अपने बेटे के थ्रू हर एक को उसी नज़र से देखती हैं। ठीक है, तो दोनों बहन भाई, मैंने आपको पहले भी बताया था कि वो सिर्फ बहन भाई की बात यहाँ पर नहीं है, ये दुनिया में दो मुख्तलिफ आइडियोलॉजीज़, दो मुख्तलिफ नज़रियात जो लोग रखते हैं उनको रिप्रेजेंट करते हैं, उनकी तर्जुमानी करते हैं, जो कि एक अमन और दूसरा जंग, दोनों से रिलेटेड है। मिसेस मेल्टन रिकवरिंग हर सेल्फ, अब थोड़ा सा अपने ऊपर काबू पा के, क्योंकि पहले ज़रा ज़्यादा जज्बाती हो गई, तो अब वो कहती हैं, यू रिमेंबर द CEO of the battalion wrote to me and said that Eddie had been killed by a piece of shell and that he had been buried behind the line somewhere. अब उसको याद कराती है कि तुम्हें याद है, CEO का मतलब होता है, मतलब CEO इज़ द एब्रीविएशन ऑफ कमांडिंग ऑफिसर, कि फ़ौज में जो एक किसी बटालियन या किसी यूनिट को लीड कर रहा होता है जंग के दिनों में, तो उसको भी कहते हैं। और वैसे भी CEO का मतलब होता है कमांडिंग ऑफिसर, कोई भी जो बॉस होता है अपनी यूनिट का। तो कहते हैं कि तुम्हें याद होगा कि जब एडी फौत हुआ था तो मुझे उसके CEO ने ख़त में ये बताया था कि वो कैसे फौत हुआ, कैसे हुआ था ना, ये आप देखें यहाँ पर उसने बताया था कि अ पीस ऑफ शेल, उसको एक शेल लग गया था, ये किसी बम का या किसी ऐसी चीज़ का, एंड दैट ही हैड बिन बेरीड बिहाइंड द लाइन समवेयर, और कहते हैं कि उसको फिर हमने दफना दिया था पीछे किसी लाइन का, मतलब यहाँ पर ये हो गया कि जहाँ पर और लोगों को भी दफनाया था। And Corey says, yes, I remember. And Mrs. Melton, that comforted me very much. कहते हैं कि इससे मुझे बड़ी तसल्ली हुई थी। क्यों हुई थी? It made things easier to think that he wasn't mutilated. देखें, जंग में तो ऐसा होता है कि कभी कैसी इंसान की जिस्म की हालत हो जाती है, कभी टुकड़ों में होता है, कभी सही सलामत नहीं हो सकता। तो वो कहती है कि मुझे ये जानकर बड़ी तसल्ली हुई कि अगर उसको उन्होंने दफनाया है तो इसका मतलब है कि उसकी बॉडी सलामत थी। तो इसका मतलब यह कि वो कम से कम उसकी हालत जो है वो उस तरह से बॉडी वाइज ख़राब नहीं थी। तो म्यूटिलेटेड का मतलब होता है कि जिसके हिस्से टुकड़े या उसको डिस्ट्रॉय किया गया हो, जिसकी बॉडी सलामत ना हो। तो वो कहते हैं कि मुझे बस ये सोच के बड़ी तसल्ली रहती थी कि ही वॉजंट। अब देखिए, वो अपने चूँकि बेटे के बारे में बात करिए ना, तो बात करते करते ये 3 डॉट्स का मतलब है कि वो बस अब एक मुनासिब लफ्ज़ ढूंढ रही है कि जिससे उसको तकलीफ़ कम हो सके, लेकिन जाहिर है वो बताना ये चाहती है कि मेरे बेटे का जिस्म सलामत जो था वो सलामत रहा था, वो ख़राब नहीं किया था कि उस शेल ने। दैट इवन व्हेन ही वाज किल्ड ही वाज स्टिल माय डियर एंड ब्यूटीफुल बॉय। और कहते मैं ये सोच के हमेशा अपने आप को तसल्ली देती रही कि जब वो फौत भी अगर हुआ है तो वो उस वक्त भी एक प्यारा सा बच्चा था, उसकी बॉडी बहुत ख़राब नहीं हुई थी। अ सोल्जर बेरीड बाय सोल्जर्स इन अ सोल्जर्स ग्रेव। और मेरे जहन में ये था कि वो एक सोल्जर था, एक फ़ौजी था जिसको फ़ौजियों ने दफनाया फ़ौजियों की ही कब्र में। देखें, इस तरह से ये आप कह सकते हैं कि किस तरह से हमें जो हमारे बच्चे जाते हैं जंग में, या ये जितनी भी लड़ाइयाँ लड़ी जाती हैं, इसमें किस तरह से हम लोग ना कुछ अटैच कर लेते हैं इनके साथ, एक फैसिनेशन, एक ग्लोरी, एक किस्म का आप कह सकते हैं कि इनके बारे में एक आइडियलिज्म कि अच्छा जी फ़ौजी तो शहादत से भरपूर होगा, वो तो गया होगा हंसता मुस्कुराता हुआ, बम से जाके गले मिला होगा और बम जो है वो पास फटा होगा, उसने खुशी खुशी जान दी होगी। आपको पता है कि इस तरह की काफ़ी सारी बातें हमें बताई जाती हैं, हर कंट्री के हिसाब से, हर मुल्क के हिसाब से, हर रिलीजन के हिसाब से ऐसा पोर्ट्रे किया जाता है कि जैसे जंग पे जाने को हर बंदा जो है वो तैयार बैठा हुआ है। तो लेकिन अभी आपको ये बताएंगे कि ऐसा होता नहीं है, जंग में बहुत सारे और मामलात भी होते हैं, ठीक है ना, उसमें सिर्फ आम आदमी का नुकसान होता है और किसी का भी कोई नुकसान नहीं होता। सो अभी उसके बाद अगेन देखिए 3 डॉट्स का मतलब है इलिप्सिस, और वो दोबारा उसको कहते हैं कि बट ही वॉजंट बेरीड हेनरी, लेकिन उसको तो दफनाया ही नहीं गया। Corey is like, he was also quite kind of taken aback or surprised. कहते wasn't buried, कहते क्यों उसको दफनाया नहीं गया था। And Mrs. Melton, no,
There was nothing to bury. کہتے کہ وہاں تو کچھ تھا ہی نہیں اس کو دفنانے کے لیے. دیکھیں دفنانے کے لیے تو ایک باڈی چاہیے ہوتی ہے نا, ایک جسم چاہیے ہوتا ہے جس کو قبر میں اتارنا ہوتا ہے. تو the shell came and there was nothing. There was nothing کا مطلب ہے کہ بس پھر تو کچھ رہا ہی نہیں, پھر تو ٹکڑے ہو گئے ہوں گے نا. اب وہ بتا نہیں سکتی, ظاہر ہے اس کو ایک تکلیف ہے. اچھا اب یہ ساری بات جو ہے وہ اس کے منہ سے نکل گئی تھی, وہ جو پیچھے لڑکا ان کو ابھی ملا تھا. پھر وہ کہتی ہے, پھر آپ دیکھیں اس بات کے بعد دونوں طرح خاموش ہو جاتے ہیں نا تھوڑی دیر کے لیے. دے آر سائلنٹ فار اے مومنٹ اور ٹو. ڈونٹ یو تھنک دیٹ از ہارریبل ہینری؟ یہ تمہیں لگتا نہیں ہے کہ یہ سب کچھ کتنا خوفناک ہے؟ There was no decency in his death. کہتے اس کی موت تو بالکل بھی ڈیسنٹ طریقے سے نہیں ہوئی, یہ تو بہت بری موت ہوئی ہے جس میں تو اس کی باڈی بھی سلامت نہ رہی. تو میں کس بات کا فخر کروں؟ میں تو اپنے آپ کو جو تسلی دیتی تھی وہ تو تسلی بھی آج ٹوٹ گئی. او مائی گاڈ, یو ٹیل می ٹو ٹیک اے براڈ پوائنٹ آف ویو اباؤٹ دیٹ. آپ کو پتہ اس کو پروفیسر کوری نے پچھلی کسی صفحے میں کہا تھا کہ تم نہ صرف اپنا نہیں سوچو, ایڈی کا نہیں سوچو, تم ایک بہت اونچی مقام پر جا کر سوچو, ذرا آگے کا سوچو, اس کا ذرا بڑا پہلو دیکھو. ٹھیک ہے, تو کہتے کہ تم مجھے کہہ رہے ہو کہ میں اس کا کوئی بڑا پہلو دیکھوں, کوئی اور چیز دیکھوں. میں کیا دیکھوں؟ میرے بیٹے کو تو صحیح طرح سے اس کے تو جسم بھی سلامت نہیں رہا. My son, they had been in a little shallow trench, Eddie and his men, sitting there for 8 days and nights, waiting and waiting and waiting. And then a shell came right into the middle of a group of them and destroyed them. اچھا اب یہاں پر وہ ساری جو کہانی ہے نا اس کی ڈیتھ سے ریلیٹڈ, کہ جی وہ کس طرح سے فوت ہوا, آج اس کو صحیح طرح سے پتہ چلتی ہے کہ وہ جب وہ اس کو وہ لڑکا بھی یہ بھی بتاتا ہے کہ وہ ایک چھوٹی سی ٹرینچ میں تھے. ٹرینچ کا مطلب ہوتا ہے ویسے ایک گڑھا یا خندق ٹائپ چیز. ٹھیک ہے, ایڈی اینڈ ہز مین, ایڈی اور اس کے ساتھ جو اس کے جن کو وہ لیڈ کر رہا ہوگا نا, اس کے ساتھ دوسرے جو سولجرس تھے, they were sitting there for 8 days and nights. کتنے دن اور راتیں؟ 8 days and nights. اور کیا کر رہے تھے وہ کوئی تلواریں لے کے یا بندوقیں لے کے لڑ نہیں رہے تھے. they were just hiding over there, waiting and waiting and waiting. اور مطلب آپ دیکھیں کہ ہم سوچتے ہیں کہ پتہ نہیں جو بندہ لڑائی جنگ میں گیا ہوگا وہ ہر وقت تیار ہو کے بس لڑائیاں کر رہا ہوگا. اب یہاں پر یہ کیا ہو رہا ہے کہ وہ ایک گڑھے کے اندر بس ایسے چھپ کے بیٹھے ہوئے ہیں اور بس ویٹ کر رہے ہیں کوئی آرڈر ملے یا کچھ پتہ چلے. اور اچانک سے کہیں سے ایک بومب کا شیل ان کے اوپر گرتا ہے اور اس کے بعد کچھ بھی باقی نہیں رہتا. تو اس لیے وہ کہتی ہے کہ پھر کیا ہوا کہ into the middle of the group of them and destroyed them. utterly destroyed them. utterly کا مطلب ہوتا ہے completely, کچھ بھی نہیں بچا ان کا. and 5 of them, nothing left. اب یہ ریپیٹیشن اس وجہ سے بھی ہے نا, یہ بار بار جو بیچ میں پھر یہ 3 ڈاٹس بھی آ رہے ہیں پھر اس طرح, کیونکہ now she is unable to express her grief. اب اس کو سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ اتنی اس کو آج تکلیف والی بات پتہ چلی ہے تو اب وہ بتا بھی نہیں سکتی. And she sits back in her chair and both of them are silent. Then the professor goes to his table and sits down before his papers and retorts. اب وہ اپنی بوتلوں کے سامنے جو ہے وہ جا کے اور پیپرز کے سامنے کھڑا ہو گیا, اس کے پاس بیٹھ جاتا ہے. اینڈ مسز میلٹن, واٹ از یور انوینشن ہنری. اب جیسے وہ اپنی ٹیبل کے پاس جاتا ہے تو مسز میلٹن کو یاد آتا ہے کہ وہ تو کچھ بتانے والا تھا اپنی انوینشن کے بارے میں. تو وہ اس سے پوچھتی ہے کہ کیا تمہاری واٹ از یور انوینشن. تو کہتے او آئی تھنک وی ہیڈ بیٹر ناٹ ٹاک اباؤٹ اٹ. وی وڈ بیٹر ناٹ ٹاک اباؤٹ اٹ. کہتے کہ میرا خیال ہے ہم اس کے بارے میں بات نہ ہی کریں تو اچھا ہے. اب اس کو ریئلائز ہو جاتا ہے نا کہ یہ تو ابھی اتنی زیادہ صدمے میں ہے اور دیکھے اس کو ابھی ایک بات پتہ چلی اور اوپر سے میں کوئی اپنی سائنٹیفک انوینشن کی بات کروں گا جو وار سے ریلیٹڈ ہوگی تو اس سے یہ تو آلریڈی شی از ناٹ فیلنگ ویل. تو اب وہ تھوڑا آکورڈ ہو جاتا ہے. وہ کہتا ہے کہ اب میں کیسے بتاؤں اس کو. تو اب آپ دیکھیں گے کہ وہ انسسٹ کرے گی کہ بتاؤ اور یہ اس کو تھوڑا ایوائڈ کرے گا. پہلے وہ جو ہے ایوائڈ کر رہی تھی اور یہ انسسٹ کر رہا تھا. کوری, oh I think we would better not talk about it. You are upset. That chap ought not to have told you about Eddie. Chap اور lad یہ دونوں مطلب اس طرح انفارمل وے میں آپ کہتے ہیں. اس کا بھی مطلب یہی ہے کہ that guy, that boy, that person. تو یہ اس کو چاہیے تھا کہ وہ آپ کو یہ سب کچھ نہ بتاتا ایڈی کے بارے میں,
क्योंकि आपके लिए तकलीफ और भी बढ़ गई है. पेज नंबर 213 नाउ. मिसेस मेल्टन, ही थॉट आई न्यू, कहते उसने तो मुझे इसलिए बताया कि उसको लगा कि मुझे पहले से ही पता है, पर मुझे तो सीईओ ने कुछ और बताया था. व्हाट इज योर इन्वेंशन? देखिए अब उसको फिर से वो बात याद आ गई है. एंड कॉरी, now he avoids. He says that I'll tell you some other time. And Mrs. Meldon, I would like to know now something to make war more expeditious, to end it quickly. अब उसकी वर्ड्स वो रिपीट कर रही है ना. पीछे किसी पेजेस में उसने कहा था कि मैंने एक ऐसी चीज़ बनाई है जिससे जो है वॉर वो बहुत और भी एक्सपीडिशियस का मतलब है ज़रा तेज़ हो जाएगी, ख़त्म जल्दी हो जाएगी. ठीक है, उसे ये वर्ड्स रिपीट करती है. अब कॉरी सेज स्विंगिंग राउंड टू हर, अब वो तेज़ी से उसकी तरफ उठ के आता है कि चलो. अब फिर वो ज़रा आपको पता है उसको अपना काम या अपनी इजाद जो है वो हर चीज़ सोच के, तो ही गेट्स वंस अगेन ही गेट्स क्वाइट इमोशनल अबाउट इट, और थोड़ा सा बताना चाहते हैं, एंथुजियास्टिक अबाउट इट. कहते हैं रियली शार्लेट, दिस इज़ द मोस्ट ह्यूमैनिटेरियन इन्वेंशन. कहते हैं ये जो मैंने इन्वेंशन की है ये बहुत ज़्यादा इंसानियत से मोहब्बत वाली इन्वेंशन है. ह्यूमैनिटेरियन का मतलब है लविंग फॉर ह्यूमंस. ठीक है, लविंग विच इज़ केयरिंग फॉर ह्यूमंस. ठीक है. आई डोंट बिलीव माइंड यू दैट वॉर्स विल एवर एंड. अच्छा, ये बड़ी उसकी एक प्रैक्टिकल सी बात है. ये है तो बात बिल्कुल ठीक है. अगर हम ये कहें कि दुनिया से जंगें ख़त्म हो जाएंगी, लड़ाइयाँ ख़त्म हो जाएंगी, झगड़े ख़त्म हो जाएंगे, हम ये सोचते रहें तो ये बात तो होती नहीं. दुनिया में झगड़े भी चलते हैं, दुनिया में लड़ाइयाँ भी होती हैं, जंगें भी होती हैं, ज़ाहिर आर्ग्यूमेंट से सारी बातें शुरू होती हैं. तो वो कहते हैं कि देखो बात यह है कि मैं आपको सही सही बताऊं कि मैं इस बात पे बिल्कुल बिलीव नहीं करता कि जंगें कभी ख़त्म होंगी. भाई ये नहीं ख़त्म होंगी. ठीक है. नो, वी आर ऑल टुगेदर टू पगनेशियस. कहते हैं हम लोग सब झगड़ालू से, या हर वक्त इंसान बाय नेचर जो है वो एक दूसरे के साथ उससे एग्री नहीं करता, इख्तलाफ रखता है. पर इख्तलाफ जब आगे बढ़ जाता है तो ज़ाहिर है लड़ाई होती है. लड़ाई आगे बढ़ती है तो बड़े स्केल पे चली जाती है, फिर जंगें शुरू हो जाती हैं. तो वी का मतलब हो गया ह्यूमंस. ठीक है. वी आर ऑल टुगेदर यानी ऑल ऑफ अस, हम सब के सब क्या हैं, टू पगनेशियस, यानी हम सब में के अंदर एक स्ट्रॉन्ग डिज़ायर है टू आर्ग्यू और टू फाइट. मैंने इसका मीनिंग ऊपर लिखा हुआ है. वी ह्यूमन बींग्स. अब वो उसको क्लियर करता है कि वी का मतलब क्या है कि हम सब जो इंसान हैं. सो द ओनली थिंग टू डू देन इज टू मेक वॉर सो हॉरेबल दैट नो नेशन विल एंगेज इन वन अनलेस एब्सोल्युटली ड्रिवन टू इट. अब कहते हैं कि इसका बस हल एक ही है. अगर आपने वॉर को एवॉइड करना है, उससे बचना है, तो उसका एक हल है, और वो ये है कि इसको इतना खौफनाक बना दें, इसको इतना ख़तरनाक बना दें कि इसके बारे में कोई भी कौम सोच भी ना सके, और आखिरी चाराकार के तौर पर इसको इस्तेमाल करें. अच्छा, ये बात आजकल के हिसाब से भी ठीक है इस पॉइंट ऑफ व्यू से कि आप सब ने एटॉमिक बॉम्ब्स बना लिए हैं, पता नहीं कौन कौन से बॉम्ब्स बनाए हुए हैं. अब वो कहते हैं कि जी उसकी हिफाजत करो, ऐसा ना हो ये चल जाए, अगर ये चल गया तो इंसानियत ख़त्म हो जाएगी. अब वो इतना मतलब जंग का कॉन्सेप्ट ही आप सोचें तो इस कदर हॉरेबल हो चुका है कि जिससे अब वाकई डर लगता है कि अच्छा जी अब तो ये नहीं होगा कि कोई कुछ लाख लोग मरेंगे, या कुछ एक सिर्फ फ़ौज को ही इसका नुकसान होगा या कुछ मखसूस लोगों को होगा. ऐसा नहीं है. अब तो वो कहते हैं ना कि जी बटन दबाने की देर है जी, तो विद इन एन इंस्टेंट क्या हो जाएगा कि शहरों के शहर बल्कि मुल्क ही सारे तबाह हो जाएंगे. तो इसलिए दोनों साइड जो हैं जो जंगों में होती हैं वो थोड़ा एक दूसरे को धमकाते तो हैं, लेकिन इस्तेमाल करने का उनको भी पता है कि इसके बाद इसके बहुत ही खौफनाक नताइज निकलेंगे. ठीक है. तो अब वो क्या कहता है कि मैंने फिर ये सोचा कि वॉर को इतना खौफनाक बना दिया जाए कि कोई भी कौम उसके बारे में सोचने से पहले, या कोई भी मुल्क उसके बारे में सोचने से पहले 10 दफ़ा सोचे, और उसको उस वक्त तक ना इस्तेमाल करे जब तक कि उसकी कोई सख्त ज़रूरत ना हो. सो दैट्स वेयर आई कम इन. कहते हैं अब यहाँ पर मैं जो हूँ, मेरी ईजाद का बहुत फ़ायदा होगा. आई एम गोइंग टू मेक वॉर हॉरेबल, रियली हॉरेबल. अब यहाँ पे हमारा भी सस्पेंस हो जाता है कि क्यों ये ऐसे क्यों कह रहा है, कि इसने क्या ऐसी चीज़ बना ली है. एंड मिसेस मेल्टन, यस, मतलब वो तो उसको साथ बस कोई स्ट्रांगली एग्री तो नहीं करी, बट शी इज़ लिसनिंग टू हिम. And then he says, I've got something here, Charlotte,
the formula for a bomb that will make war not only stupendously horrible but will end it almost as quickly as it began. Ab first time he tells us whatever he has invented or whatever he has discovered. تو یہ اسی لیے میں نے یہ جتنے بھی پھر میں بتاؤں گی کہ جتنے بھی ہائی لائٹڈ پورشنز ہیں یہ ون وے اور دی ادر بہت امپورٹنٹ ہیں تھیمیٹک پوائنٹ آف ویو سے بھی, اور پیپر میں اگر ایم سی کیوز یا اس طرح کے کوئی کوشچن آنسرس تو اس کے آپ کو یہاں پر کافی ساری چیزوں کے جواب مل جائیں گے. اچھا اب یہاں پر جی ہمیں ریولیشن یا ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ اس نے کیا بنایا ہے, دا فارمولا فار اے بوم. تو بوم کا ایسا ایک بوم بنا ہے جس کی وجہ سے وار نہ صرف اسٹیوپینڈسلی کا مطلب ہوتا ہے ہیوجلی, گریٹلی, بہت زیادہ خوفناک ہو جائے گی, اور نہ صرف خوفناک ہو جائے گی بلکہ اتنی جلدی ختم ہو جائے گی کہ بس ابھی شروع ہوئی اور ختم ہوئی. ظاہری بات ہے جب وہ بوم پھینک دیں گے تو سب کچھ ہی ختم ہو جائے گا. مسز میلڈن آن دیٹ ٹیبل, اب اس کی توجہ جاتی ہے نا اس ٹیبل کی طرف جہاں پہ وہ بوم کے وہ اس نے چیزیں بھی رکھی ہوتی ہیں, ماڈل وغیرہ چیزیں, کہتے ہیں اس ٹیبل پہ شی رائزز اینڈ گوز ٹو ہم اینڈ کوری یس آئی ہیو میڈ ٹیسٹس اینڈ آئی ورکڈ آؤٹ دا فارمولا وتھ میتھمیٹیکل پریسیشن. تو کہتے ہیں کہ میں نے آلریڈی اس پہ سارے ٹیسٹ وغیرہ کر لیے ہیں اور تبھی میں ایک فارمولا میں نے پوری کنفرم کر کے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ میتھمیٹیکل پریسیشن کا مطلب ہے کہ ایبسولوٹلی کریکٹ ہے, یعنی اس میں کوئی غلطی کی گنجائش نہیں ہے. اینڈ آئی ہیو ڈسکورڈ اے کمبینیشن آف گیسز اینڈ ایکسپلوسیوز دیٹ ول اوبلٹریٹ. اب اوبلٹریٹ کا مطلب ہو گیا کل یا وائپ آؤٹ, ڈس اپیئر, یعنی اس قدر خوفناک تباہی ہوگی کہ جس کی وجہ سے پورے وہ جو علاقہ ہے یا وہ جو ملک ہے وہ نقشے سے ہی مٹ جائے گا. اور کیا تھاؤزنڈز ایٹ ونس, ایک دم سے تھاؤزنڈز آف پیپل وڈ ڈائی. Thousands. Mrs. Meldon, thousands? Corey says, yes. And Mrs. Meldon, obliterate them? کہتے کیا وہ سب مر جائیں گے just like Eddie؟ اب ایک دم سے اس کو بیٹا اس کے ذہن میں پھر آ جاتا ہے, کہتے جیسے ایڈی مر گیا. اور آپ کو پتہ ہے کوری تو پہلے ہی اسے چڑھتا ہے اس بات سے کہ وہ ہر وقت اپنے بیٹے کی بات کرتی رہتی ہے. کہتا او مائی ڈیئر شارلٹ یو ریئلی مسٹ ناٹ بی سو موربڈ. کہتے تم اتنی ہر وقت نیگیٹو کیوں رہتی ہو, ہر وقت تمہارے ذہن پر بس موت اور یہ چیزیں ہی رہتی ہیں. موربڈ کا مطلب ہوتا ہے کہ somebody who's obsessed with death and always thinking negative or always thinking about death. کہتے تم کیا ہر وقت یہ والی باتیں سوچتی رہتی ہو. We have got to deal with the world of facts. کہتے ہیں کہ ہمیں ان ایموشنل ہونا ہے, ہمیں جذبات کے بجائے ہمیں حقیقت کا سامنا کرنا ہے. اور حقیقت تو یہی ہے کہ جنگیں تو رہیں گی, اور اب اس جنگ کو اتنا خوفناک بنانا ہوگا کہ ہر کوئی اس کو لڑنے سے پہلے 10,000 دفعہ سوچے گا. And if this country is going to maintain her position in world, she will have to use every device she can employ to keep her there. اب she کا مطلب she ہم یوز کرتے ہیں کنٹری کے لیے, یعنی کنٹری کی جب بات کریں گے تو ہم اٹ نہیں کہیں گے, ہم اس کو she یا her کہیں گے, ٹھیک ہے, تو اس کو ہم فیمنن کاؤنٹ کرتے ہیں. سو اینڈ ایف دس کنٹری کا مطلب یہ کہ گریٹ برٹن, وہ اپنے کنٹری کے بارے میں بات کر رہا ہے یعنی برطانیہ. اف دس کنٹری از گوئنگ ٹو مینٹین ہر پوزیشن ان دا ورلڈ, اس زمانے میں پہلی جنگ عظیم تک میں نے آپ کو بتایا کہ جو برطانیہ تھا وہ دنیا میں سپر پاور تھا, دنیا میں نمبر 1 تھا طاقت کے حساب سے, اکانومی کے حساب سے. تو وہ کہتے ہیں کہ اگر ہمارے ملک کو اپنا آپ اسی طرح سے رکھنا ہے, اس دنیا میں مینٹین رکھنا ہے, تو پھر کیا کرنا ہوگا کہ شی ول ہیو ٹو یوز ایوری ڈیوائس. پھر اسے وہ ہر حربہ, ڈیوائس کا مطلب ہوتا ہے طریقہ یا حربہ, وے, مینر, شی کین امپلوائے, شی کین یوز ٹو کیپ ہر دیر. تو اپنے آپ کو ایک جگہ پر رکھنے کے لیے اس کو چیزیں تو کرنی پڑیں گی, طریقے تو اختیار کرنے پڑیں گے. آئی کنسیڈر دیٹ, تو اب یہ اپنی اوپینین بتاتا ہے کہ میرے خیال میں کیا بات ہے کہ دیٹ آئی ایم پرفارمنگ ہائیلی پیٹریوٹک ایکٹ. کہتے ہیں مجھے تو لگتا ہے کہ میں اپنے ملک سے بہت زیادہ محبت کر رہا ہوں, جس کی وجہ سے میں نے اتنی زبردست انوینشن کی ہے, جسے میں نے فارمولا جو ہے ڈسکور کیا ہے. سو آئی ایم پرفارمنگ ہائیلی پیٹریوٹک ایکٹ ان آفرنگ دس ڈسکوری ٹو مائی کنٹری. کہتے ہیں کہ میں اپنے کنٹری کو یہ تحفہ دے رہا ہوں کہ جس کی وجہ سے میرا کنٹری جو ہے وہ دنیا میں نمبر 1 پر ہی رہے گا.
नाउ लिसन, बाय मीन्स ऑफ माई फॉर्मूला, बाय मीन्स ऑफ का मतलब होता है कि विद द हेल्प ऑफ माई फॉर्मूला वी कैन मेक अ बॉम्ब, अ बिग बॉम्ब, not one of those little footling wings the Germans used to drop on London. अच्छा, अभी थोड़ा सा अगर आप तारीख़ की तरफ नज़र दौड़ाएं, हिस्ट्री की तरफ, तो पहली जंग अज़ीम में बरतानिया की जंग हुई थी जर्मन्स के साथ, जर्मनी के साथ. तो अब ये उसका मजाक उड़ा के कह रहा है कि हम इतना बड़ा बॉम्ब बनाएंगे, मेरा जो फॉर्मूला मेरे पास है उससे इतना ज़बरदस्त बॉम्ब बनेगा ख़तरनाक, ये जर्मनी की तरह नहीं होगा, ये छोटा सा बॉम्ब. अभी मजाक उड़ा रहा है उसका ना. कहते हैं कि वी कैन मेक, वी का मतलब फिर वही हो गया कि बरतानिया और ग्रेट ब्रिटेन, वी कैन मेक अ बॉम्ब, अ बिग बॉम्ब, नॉट वन ऑफ दोज, कहते हैं उनकी तरह नहीं. फुटलिंग का मतलब हुआ कि वेरी स्मॉल. विंग्स, अब ये बॉम्ब्स को विंग्स कह रहा है ना, कि जैसे उन्होंने बनाए हुए हैं छोटे छोटे से, ऐसे ही वो तो लगता ही नहीं बॉम्ब्स हैं. द जर्मन्स यूज्ड टू ड्रॉप ऑन लंदन, जो कि उन्होंने लंदन पर फेंकने के, जो फेंके थे वो कोई बॉम्ब थे. हम जो बॉम्ब बनाएंगे ना इस फॉर्मूला से, लग पता जाएगा इन जर्मन्स को. बट एन इनॉर्मस बॉम्ब, इनॉर्मस का मतलब क्या हो गया, ह्यूज. देखिए ये वर्ड स्टुपेंडसली हॉरिबल और इनॉर्मस बॉम्ब फुल ऑफ corrosive गैस. corrosive गैस का मतलब होता है कि स्लोली डिस्ट्रॉइंग विद केमिकल, ऐसी गैस जो आहिस्ता आहिस्ता अपने केमिकल के साथ जो है गला देगी, पिघला देगी इंसानों को. ठीक है, विच विल बी ड्रॉप्ड फ्रॉम अ पावरफुल एरोप्लेन और एयरशिप. और इस बॉम्ब को किससे गिराएंगे, एक ताकतवर किस्म के एरोप्लेन से, जो ऊपर से नीचे गिराएगा और उस कंट्री या उस शहर के ऊपर, और फिर सब कुछ ख़त्म हो जाएगा. दैट हैज़ नॉट बिन सेटल्ड येट. कहते हैं कि अब वो कैसे गिराया जाएगा ये तो अभी तक हमने सेट नहीं किया. बट इट्स नॉट रियली माई जॉब, कहते हैं ये मेरा काम नहीं है इस बारे में सोचना. अच्छा, अब थोड़ा सा अगर हम देखें जो राइटर ने पॉइंट आउट किया है सेकेंड वर्ल्ड वॉर की तरफ. जब दूसरी जंग अजीम हुई थी तो उसमें इसी तरह से बॉम्ब्स गिराए गए थे. स्पेशली जापान के 2 शहर थे, नागासाकी एंड हिरोशिमा. तो उसके बाद आप देखें कि बहुत अरसे तक इंसानियत जो थी ना, उस मतलब इंसान जो थे वो उस जगह पर सर्वाइव ही नहीं कर सकते थे. उसकी हवा के अंदर वो जहर, वो केमिकल्स, तो वैसे तो बहुत सारे लोग फौत हो गए थे. मिलियंस ऑफ पीपल हैड डाइड इन दैट atomic bomb which was dropped, the bomb which was dropped. तो अब ये बताना ये चाह रहा राइटर कि देखिए हमें पहली जंग अजीम से सबक सीखना चाहिए था. हमें सुलह के साथ रहना चाहिए था, अमन के साथ. लेकिन चूंकि इंसान फितरतन झगड़ालू है, फितरतन उसके अंदर जो है वो एक दूसरे के साथ आर्ग्यूमेंट का या लड़ाई का पहलू ज़्यादा नुमाया है. तो उसने क्या किया कि बजाय इसके कि वो सबक सीखते इस जंग से, उन्होंने उल्टा एक ख़तरनाक किस्म के हथियार ये बनाए जिससे दूसरी जंग अजीम हुई. और उसमें आपको पता है कि बॉम्ब्स इस्तेमाल हुए इस लेवल के जिससे कि शहरों के शहर तबाह हुए. स्पेशली हम जापान के 2 शहरों की बात कर रहे हैं. ठीक है, ऑल राइट. सो नाउ देन द नेक्स्ट वॉर ब्रेक्स आउट. कहते हैं कि देखो अभी अगली जंग से पहले, नाउ देन द नेक्स्ट वॉर ब्रेक्स आउट. कहते कि देखते हैं क्या होता है जब अगली वॉर शुरू होगी. ब्रेक्स आउट का मतलब होता है कि व्हेन इट स्टार्ट सडनली, ये फ्रेजल वर्ब है. ठीक है, अब मिसेस मेल्टन, द नेक्स्ट वॉर, कहते पागल है ये, अब पिछली वॉर के सदमे से तो मैं बाहर नहीं निकली, ये नई वॉर की बातें कर रहा है. पेज नंबर 214. Corey, yes, I should say we would have another in 20 or 30 years, wouldn't you? अच्छा, अब दूसरी जंग अजीम हुई थी from 1939 to 1945. तो अब आप देखें कि ये राइटर ने तकरीबन वही वाला टाइम पीरियड इस्तेमाल करते हुए उसी को एक प्ले की शक्ल में हमें ये बताया कि इंसान ने जब सबक ही नहीं सीखा तो ज़ाहिर है दूसरी वॉर तो होनी थी. तो कॉरी कहता है कि हाँ, मुझे ऐसे लग रहा है कि हम एक दूसरी बड़ी जो जंग होगी वो तकरीबन 20 से 30 सालों में हो जाएगी. नॉट मोर देन 50 एनी हाउ, और 50 साल से तो पहले ही होगी. ठीक है, वेल व्हेन इट कम्स आवर अल्टीमेटम विल कंसिस्ट ऑफ अ नंबर ऑफ एयरशिप्स. कहते हैं और जब ये जंग शुरू हो जाएगी तो आवर अल्टीमेटम, आर का मतलब हो गया वी द सुपर पावर,
अल्टीमेटम का मतलब होता है द फाइनल कॉल या थ्रेट, वार्निंग। तो हम क्या करेंगे कि हम वार्निंग देंगे जिसमें क्या उसके अंदर अ नंबर ऑफ एयरशिप्स और एरोप्लेन्स ड्रॉपिंग दीज बिग बॉम्ब्स ऑन द कंट्री विद विच वी आर एट वॉर, और हम उस कंट्री के ऊपर गिराएंगे जिसके साथ हमारी लड़ाई हो रही होगी। जस्ट द वे द Japanese declared war on the Russians by blowing their ships to pieces। ये जिस तरह से, अब फिर थोड़ा सा अगेन हिस्टोरिकल रेफरेंस है, कि जिस तरह से जापानीज ने रशियंस को अल्टीमेटम दिया था जब उन्होंने उनकी शिप्स को पीसेस में ब्लो कर दिया था। ओनली आवर्स विल बी मच मोर इफेक्टिव देन दैट, कहते हैं कि हम लोग उनसे ज़्यादा अच्छी जंग लड़ेंगे। द जैप्स यानी जापानीज ओनली सैंक अ फ्यू शिप्स, कहते हैं उन्होंने क्या किया था, उन्होंने तो बस थोड़ी सी शिप्स को ही डुबोया था, लेकिन हम बहुत ऊंचे लेवल की जंग लड़ेंगे। विल अटरली ऑब्लिटरेट होल सिटीज, परहैप्स अ होल नेशन, और हम क्या करेंगे कि हम बहुत सारे सिटीज को, बल्कि पूरे के पूरे मुल्क को ही ख़त्म कर देंगे। एंड मिसेस मेल्टन, यस, अब वो ये जो यस इसका है ना, ये बिल्कुल उसको, शी इज़ एक्चुअली नॉट अंडरस्टैंडिंग कि ये हो क्या रहा है, ये कहना क्या चाह रहा है। एंड कॉरी, when this bomb falls, the explosion will devastate a wide tract of the district in which it falls। कहते हैं और जब ये बॉम्ब गिरेगा तो जो धमाका होगा उससे, devastate का मतलब हो गया it will destroy, it will ruin a wide area, tract का मतलब हो गया area of the district in which it falls, कि जहाँ पर भी वो गिरेगा किसी भी डिस्ट्रिक्ट में तो वो बहुत बड़े पैमाने के ऊपर तबाही फैलाएगा। एंड एट द सेम टाइम विल रिलीज अ पावरफुल स्प्रेडिंग गैस, कहते हैं कि ना सिर्फ उससे लोग मरेंगे बल्कि साथ साथ एक केमिकल गैस भी रिलीज होगी विदाउट कलर और स्मेल, जिसकी ना तो कोई स्मेल होगी ना कोई कलर होगा, विच विल स्प्रेड ओवर अ वाइड एरिया एंड पॉइजन एवरी पर्सन हु इनहेल्स इट, और हर उस बंदे को जिसने उसके सांस के साथ लेके जाएगा, जो सांस लेगा उस गैस में, उसके लिए ये पॉइजन बन जाएगी। यानी आप सोचें कि इसने कितने बड़े पैमाने पे ख़तरनाक किस्म का जो है फॉर्मूला डिस्कवर कर लिया, और अब वो फार्मूला उसके पास है। They won't know that they have inhaled it until they see their bodies rotting, कहते हैं कि उनको पता भी नहीं चलेगा कि उन्होंने ये इनहेल किया गैस, तब तक नहीं पता चलेगा कि जब तक वो अपने जिस्मों को गलते सड़ते हुए नहीं देखेंगे, डिस्ट्रॉइंग। यानी अब आप ये देखिए कि किस कदर उसने खौफनाक नक्शा खींचा है अपनी उस बॉम्ब जो उसने जिसका फॉर्मूला उसने बना लिया है, किस कदर दुनिया तबाही की तरफ चली जाएगी। एंड नथिंग विल सेव देम देन, कहते फिर तो उन्हें कोई भी नहीं बचा सकेगा। विद अ सिंगल बॉम्ब वी कुड वाइप आउट द पॉपुलेशन ऑफ अ सिटी एज बिग एज मैनचेस्टर। ये मैनचेस्टर को एक शहर है बरतानिया का, कह रहे हैं कि वो काफ़ी बड़ा शहर है, तो कहते हैं कि इतने बड़े लेवल के ऊपर जैसे कि मैनचेस्टर की आबादी है, इतना बड़ा शहर जो है वो तबाह हो जाएगा। सिंगल बॉम्ब शार्लेट, कहते हैं सिर्फ एक बॉम्ब से। अब मिसेस मेल्टन, बट दैट वुड मीन एवरीबडी, मेन एंड विमेन एंड चिल्ड्रन। मैंने आपको पहले कहा था कि मिसेस मेल्टन जो हैं वो तर्जुमानी करती हैं इस वक्त एहसास की, मोहब्बत की, केयर की, एंड शी इज़ नॉट एट ऑल इनटू दिस वर्ल्ड ऑफ साइंस, जिसके अंदर इंसानी जान की कोई अहमियत नहीं है। इसके नज़दीक लड़ाई किसी चीज़ का हल नहीं, इसके नज़दीक सब सुलह से क्यों नहीं रहते, सब एक दूसरे से बात क्यों नहीं करते। तो इसको समझ वो कहते हैं कि देखो ये बॉम्ब तो फिर कोई तफरीक नहीं कर सकता, इस बॉम्ब को तो नहीं पता कि उसने सिर्फ दुश्मन पे गिरना है जो कि फ़ौजी है, या वो कोई आपका असल में उसने कुछ बिगाड़ा है। ये तो बच्चों पे भी गिरेगा, ये तो उसमें औरतें भी फौत होंगी, मतलब ये तो बॉम्ब को तो नहीं समझ आती कि वो उसने किसके ऊपर जाके फटना है, उसने बस सबको मार देना है। एंड कॉरी, ओ यस, आफ्टर ऑल नाउअडेज देयर इज़ नो लॉजिकल डिस्टिंक्शन बिटवीन अ सिविलियन एंड अ सोल्जर। अब देखिए जंग के अंदर तो ये बात कह तो इसलिए ठीक रहा है कि जंग में कहने को हम कहते हैं कि फ़ौजों के दरमियान जंग है, हम समझते हैं कि दो कंट्रीज़ की फ़ौजों के दरमियान जंग है। असल में ऐसा नहीं होता। जब जंग शुरू होती है तो
پھر کوئی سویلین کا مطلب ہے کہ نان سولجر، یعنی جو سولجر نہیں ہوتا، یہ جو سول آبادی ہوتی ہے، عام عوام جس کو ہم کہتے ہیں، عوام جو ہوتے ہیں، تو کہتے ہیں کہ دیر از نو لاجیکل ڈسٹنکشن. نو لاجیکل کہتے ہیں اس کی کہ تو کوئی ریشنل ڈسٹنکشن کا مطلب ہے کوئی تفریق ہی نہیں ہے، اس میں تو کوئی فرق ہی نہیں کر پائے گا کہ سولجر کون ہے، سویلین کون ہے. جب بام گرتا ہے تو بس گرتا ہے، آبادی پہ گرتا ہے جدھر گرتا ہے. ٹھیک ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ وار از انسین، یعنی کہ جب ہم لڑائی کرتے ہیں تو ہمارا دماغ نہیں چلتا، ہمیں سمجھ نہیں آتی کیا چیز ٹھیک ہے کیا چیز غلط ہے، دماغ الٹ جاتا ہے، تو تبھی تو وار ہوتی ہے. ٹھیک ہے. واٹس دا ڈفرنس بٹوین دا گرل ہو میکس میونیشنز، میونیشن کا مطلب ہے ملٹری ویپنس، ہتھیار جو بنا رہی ہے، اس لڑکی میں کیا فرق ہے، اینڈ دا مین ہو یوزز دیم ان دا ٹرینچز. یعنی وہ بتانا چاہ رہا ہے کہ جب بم گرتا ہے تو چاہے وہ فوجی جو ہے وہ لڑ رہا ہے کہیں ٹرینچ میں یا وہاں بیٹھا اس پہ گرے، یا کوئی لڑکی جو کوئی کام کری کسی فیکٹری میں جہاں پر یہ بن رہے ہیں بامز وغیرہ یا ہتھیار بن رہے ہیں، وہاں گر جائے بام، تو بام کو تو اس سے تو کوئی پتہ نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. یو نو شارلٹ، اٹس اے ٹیریفک تھاٹ ٹو تھنک that I can sit here at this table with a formula written out on those sheets of paper which will enable a few men to go up into the air and wipe out a whole city. کہتے ہیں مجھے یہ بات اتنی زبردست آئیڈیا ہے، کتنا یہ زبردست بات ہے کہ اس وقت جو میں کہہ رہا ہوں کہ یہ تباہی ہوگی وہ تباہی ہوگی، وہ کتنی چھوٹی سی چیز ہے جو دا شیٹس آف پیپر کے اوپر ہے، اور اس سے اتنا بڑا تباہی آنی ہے، اتنی بڑی تباہی آنی ہے کہ اٹ ول وائپ آؤٹ اے ہول سٹی. اینڈ آئی ایم دی اونلی مین ان دا ورلڈ ہو نوز ہاؤ ٹو ڈو اٹ. اب یہ امپورٹنٹ اس لیے کہ یہاں پر آپ دیکھیں اس کا ایک غرور ہے، اس کو اپنے اوپر انتہائی قسم کا جو آپ کہتے ہیں نا ہی از پراؤڈ آف ہمسیلف کہ دیکھو، اور میں وہ دنیا میں اکلوتا بندہ ہوں گا کہ جس نے اس قدر زبردست چیز بنائی ہوگی، اور اس کو پتہ ہے کہ اس کو کیسے کرنا، اور کسی کو پتہ ہی نہیں ہے. اینڈ مسز میلٹن، aren't there men like you in other countries using their brains for the same purpose؟ کہتے تمہیں کیسے لگتا ہے کہ صرف تم اکیلے ہو ایسے؟ کیوں دوسرے ملکوں کے لوگ بیٹھ کے اس طرح کے ان کے دماغ میں یہ چیزیں نہیں آ رہی، وہ نہیں سوچ رہے؟ اینڈ کوری، یس بٹ آئی ڈونٹ امیجن اینی ون ول ڈسکور سو پاورفل اے ویپن ایز دس. کہتے ہیں ہاں ہوگا لیکن ابھی نہیں کر سکتے وہ. اور یہ دیکھیے انڈر لائن پھر کیجیے گا کہ اف آئی ہیڈ میڈ دس ڈسکوری in 1914 the war would have been over before the end of that year. کہتے ہیں کہ اگر میں نے یہ پہلی جنگ عظیم شروع ہونے سے کچھ عرصہ پہلے ڈسکوری کی ہوتی نا یہ والی، تو پھر یہ جو وار ہے یہ اتنے سال نہ چلتی، یہ اسی سال کے آخر میں ختم بھی ہو جاتی، کیونکہ ہم بم مار دیتے سارے مر جاتے. اینڈ دیر پرابیبلی ووڈنٹ بی اینی جرمنس لیفٹ ناؤ، کیونکہ جرمنی ان کا دشمن تھا تو کہتے ہیں ہم جرمنی کو ختم کر دیتے. دے وڈ بی این ایکسٹنکٹ ریس، اور آج ان کو ایک نایاب نسل بن چکے ہوتے، وہ تو ملتے ہی نہیں. ایکسٹنکٹ کا مطلب ہے کہ جو کہ ان اویلیبل ہو جاتے ہیں یا انڈینجر ہو جاتے ہیں، نایاب ہو جاتے ہیں. اینڈ مسز میلٹن، پرہیپس این اینیمی آف دس کنٹری مائٹ میک اے سملر ڈسکوری ہینری اینڈ یوز اٹ آن اس. کہتے تم کیوں ایسا سوچتے ہو کہ صرف تم ایسا کر سکتے ہو؟ ہمارا کوئی دشمن ہوگا وہ بھی تو یہی کچھ سوچ رہا ہوگا. یعنی اب مسز میلٹن کا مطلب یہ ہے کہ پھر اس کی تو کوئی حد نہیں ہے. جب ہم کسی کا برا سوچنے لگتے ہیں، چاہے وہ ہم ایک دوسرے کا سوچیں چھوٹے لیول کے اوپر، یا ہم کسی ملک کا سوچیں، یا ہم اس دنیا کا سوچیں، تو پھر برائی یا بری چیز یا لڑائی وہ تو بڑھتی چلی جاتی ہے. تو اس کو کہیں تو ختم کرنا ہے، کسی نے تو ہاتھ روک کے اس کو ختم کرنا ہے. تو پھر کیا ہوتا ہے کہ وہ اسے کہہ رہی ہوتی ہے، اصل میں وہ اس کو بار بار احساس دلا رہی ہے. لیکن ظاہر ہے دنیا میں ہر طرح کے لوگ ہوتے ہیں، تو پروفیسر کوری ہیز اے ڈفرنٹ سیٹ آف مائنڈ. ٹھیک ہے. کوری، وی ول ہیو ٹو ٹیک دا رسک آف دیٹ. کہتے ہیں تو کیا کریں، دوسرا کنٹری بھی کرے، ہمیں یہ رسک تو لینا پڑے گا. اینی ہاؤ my discovery will be available to our people, and if a war does come along, we have only got to get our bomb dropped on them before they get theirs dropped on us, and the trick is done. اچھا، یہ ایگزیکٹلی واٹس ہیپننگ دیز ڈیز، یہ آج کل بالکل یہی ہو رہا ہے. ہر کنٹری، ہر کا مطلب ہے کہ ہر جو پاورفل کنٹری دنیا میں جس کا بھی آپ سوچیں، چائنا، امریکہ، فرانس، اٹلی، برطانیہ، جو بھی یہ سارے کنٹریز ہیں انکلوڈنگ پاکستان، انڈیا،
ان سب کے پاس بومبز ہیں. ٹھیک ہے جی. اب اس دنیا میں یہ تو بات طے ہو گئی کہ ہتھیار خطرناک تو سب کے پاس ہیں. تو اب صرف اس بات کی ریس ہے یا اس بات کو دیکھنا ہے کہ کون پہلے استعمال کرتا ہے. کیونکہ جو پہلے استعمال کرے گا اگر وہ پاورفل بومب ہوگا تو وہ دوسرے جس کنٹری پہ کر رہا ہے وہ کنٹری تو ختم ہو جائے گا. تو اگر وہ کنٹری پہلے یوز کرے گا تو دوسرا کنٹری ختم ہو جائے گا. کہنے کا مطلب ہے کہ اب تو ہر ایک کے پاس خوفناک ہتھیار ہیں. ٹھیک ہے نا. تو وہ کہتا ہے کہ وی ہیو اونلی گاٹ ٹو گیٹ آر بامب ڈراپڈ آن دیم بیفور دے گیٹ دیئرز ڈراپڈ آن اس. کہتے ہیں کہ ہمیں تو بس یہ سوچنا ہے کہ پہلے ہم اپنا بم ان پہ گرائیں نہ کہ وہ ہم پر گرائیں. ٹھیک ہے. اور ہمیں کوئی اس طرح سے اگر یہ ہم نے کیا تو دا ٹرک از ڈن. ٹرک از ڈن کا مطلب ہے کہ یہ کام ہو جائے گا. Now, Mrs. Melton, I suppose it was someone like you who invented the kind of shell that destroyed Eddie, that obliterated him. اچھا اب چونکہ وہ تو ماں ہے اور اس کے دل کے اندر جو اس وقت گزر رہی ہے تو وہ ایک دم سے کہتی ہے کہ اچھا تو پھر کوئی تمہارے جیسا ہی ہوگا جس نے وہ بم بنایا ہوگا جس کا شیل جو ہے میرے بیٹے کو آ کر لگا ہوگا اور جس کی وجہ سے وہ مر گیا ہوگا. تو اب دیکھیں وہ جب چیزوں کو پرسنلائز کرتی ہے تو اس کو کسی دوسرے کی دکھ کا بھی احساس ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. سو کوری رائزنگ اینڈ پیٹنگ ہر آن دا شولڈر. پیٹنگ ہوتا ہے کہ وہ ہلکا ہلکا سا پیار سے ہٹ کرتے ہیں تھوڑا سا کہ بھائی کم آن زیادہ پریشان مت ہو. ناؤ ڈونٹ گو بیک ٹو دیٹ سبجیکٹ شارلٹ. کہتے بار بار تم بس وہی بات کرتی ہو. کم اوور ہیئر بائی دا فائر اینڈ ٹرائی ٹو میک اے مور چیئرفل ویو آف لائف. اور زندگی کا اچھا سوچو, اچھا اس کے بارے میں ویو لو. چیئرفل ہوتا ہے ہیپی. مسز میلٹن, یہ میلٹن ہونا چاہیے بیٹے, ایس کو ہٹا دیجیے گا. ٹھیک ہے. مسز میلٹن, چیئرفل ویو مائی ڈیئر ہینری, آئی سم ٹائمز ونڈر whether in spite of your cleverness you aren't really the stupidest man on earth. کہتے کہ یہ ساری باتیں جو تم کر رہے ہو اور یہ وار والی باتیں, یہ جنگوں والی, کسی کو مارنے والی, ایٹم بام گرانے والی, پوری انسانیت کو ختم کرنے والی, اور تم مجھے کہہ رہے ہو کہ میں زندگی کا ایک چیئرفل ویو لوں. تو مجھے تو ایسے لگتا ہے کبھی کبھار تو مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ہو تو تم بظاہر بڑے چلاک, یو آر ویری فاسٹ, اسمارٹ, ہوشیار. ٹھیک ہے. لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ یو آرٹ ریئلی دا اسٹیوپڈسٹ مین آن ارتھ. کہ تم تو مجھے لگتا ہے کیا تم سب سے زیادہ بے وقوف نہیں ہو کیا. اب یہ بیسکلی اس کو ایک قسم کا مطلب شی ٹرائز ٹو میک ہم ریئلائز کہ یہ کیسی باتیں کر رہا ہے. مجھے خوفناک باتیں بتا کے کہہ رہے کہ تم زندگی کو انجوائے کرو, اس کے بارے میں اچھا پوائنٹ آف ویو اپنا لے کر آؤ. تو کہتے ہیں میں کیسے لے کر آؤں, لک ایٹ ہم, باتیں کیا کر رہا ہے وہ میرے ساتھ. اینڈ کوری, او کم, اب کہتا ہے کہ کیا بات کری ہو, کم مطلب بس کرو. اینڈ مسز میلٹن, آئی ایم ناٹ کلیور. کہتے ہیں میں کلیور نہیں ہوں, میں چلاک نہیں ہوں جس طرح تم چلاک ہو دنیا کی نظر میں. It seems odd that I should be your sister, a quite ordinary commonplace woman. اچھا یہ پیراگراف سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں پر دونوں بہن بھائی, ان دونوں کے بارے میں ایک کمپیریزن ہے. Now through the words of Mrs. Melton, she is drawing a comparison between her and her brother. اور یہ کمپیریزن صرف اس کا اور اس کے بھائی کا نہیں ہے, یہ دنیا کے جو انسان ہے کس طرح سے وہ ایک دوسرے کے ساتھ رہتے ہوئے بھی اس قدر اپوزٹ سوچتے ہیں کہ ایک مرنے کی بات کرتا ہے اور ایک جینے کی بات کرتی ہے, ایک دل کی بات کرتی ہے, ایک دماغ کی بات کرتا ہے, اور پھر اس طرح سے کیا ایک مارنے کی بات کرتی ہے, ایک بچانے کی بات کرتی ہے. ٹھیک ہے. تو یہ پوائنٹس آف ویو ہیں دنیا میں. تو یہ بیسکلی اب ان کو اب رائٹر جو ہے اس مسز میلٹن کے تھرو کہلوا رہا ہے, اور وہ کہتی ہیں کہ اٹ سیمز آڈ, کہتے ہیں لگتا تو بہت عجیب ہے, دیٹ آئی شوڈ بی یور سسٹر, کہ میں تمہاری بہن ہوں. کوائٹ آرڈنری, کہتے ہیں میں تو بالکل عام سی عورت ہوں, نہ میرے اندر کوئی چلاکی ہے, نہ کوئی میرے اندر اس قسم کی کوئی تیزی ہے, ود نتھنگ ان مائی لائف,
बट माई लव फॉर माई हस्बैंड एंड माई सन, कहते हैं मेरी ज़िंदगी में और तो कुछ भी नहीं है, लेकिन सिर्फ मोहब्बत है मेरे बेटे और मेरे मियाँ के लिए। अब देखिए ये जो मोहब्बत बात करी है ना, ये रिश्तों की मोहब्बत है, इसको कहते हैं एहसास, एक दूसरे का एहसास। But when I hear you telling me to take a broad statesman-like view of my son being blown to pieces, I begin to think that you are a fool. ये वही बात उसको रिपीट करी कि जब तुम मुझे कहते हो कि मैं एक समझदार और अपना अपना जहन खोल के सोचूं, और जो मेरा बेटा जिस तरह से मारा गया है, उसके हिस्से बखरे हो गए, उस तरह से मारा गया, और मैं ये सोच के कहूँ कि अच्छा इससे तो कोई बड़ा मकसद होगा, ठीक है, तो मुझे उस वक्त लगता है कि यू आर अ फूल, कि तुम बहुत अहमक हो, बेवकूफ़ हो हेनरी, जस्ट अ डल अनइमेजिनेटिव ब्लडलेस फूल। अब ये बेसिकली उसको एक किस्म का आप कह सकते हैं कि एक इंसल्ट कर रही है, या उसको एक किस्म का उसको सख्त वर्ड्स उसके बारे में बोल रही है। एंड व्हेन यू आस्क मी टू रिजॉयस, टू बी हैप्पी because you have invented a bomb that will destroy a whole city in a few minutes, I think you are mad, wickedly, horribly mad. बात तो उसकी ठीक है, कह रही है कि भाई जब तुम मुझे ये कहते हो कि मुझे खुश होना चाहिए कि तुमने एक बॉम्ब बनाया है और उस बॉम्ब ने पूरे का पूरा सिटी चंद मिनटों में ख़त्म कर देना है, तो क्या मुझे ऐसा नहीं सोचना चाहिए कि तुम मैड हो, तुम पागल हो चुके हो, और बुरी तरह से पागल हो चुके हो, ठीक है। तो ये सारी बेटे लाइंस आप लोगों ने इस तरह से हाईलाइट करनी है। दीज आर क्वाइट अलार्मिंग लाइंस। अब ये एक किस्म का दोनों बहन भाइयों में जो एक फ़र्क है उसको ये दिस पैराग्राफ इज इम्पोर्टेंट फॉर इट। एंड कॉरी सेज माय डियर शार्लेट। अब आपको तो इतनी उसने ओपनली बात कर दी है, तो अब इसके मुंह में कुछ है ही नहीं है कि ये क्या बात करे। एंड देन मिसेस मेल्टन, one moment, Henry. I want you to try and realize my point of view. The point of view of an ordinary woman without any pretensions. देखिए अब मैंने आपसे उस वक्त भी कहा था कि ये सिर्फ एक खातून की बात नहीं है, ये सिर्फ एक बंदे की बात नहीं है, ये रिप्रेजेंट करी है, देखिए, द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ एन ऑर्डिनरी वुमन विदाउट एनी प्रिटेंशंस। कहते मैं किसी किस्म की कोई झूठ नहीं बोलूँगी, ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है एक ऐसी औरत का कि जिसके दिमाग में कुछ भी ऐसा नहीं चल रहा, सिंपल सी औरत हूँ, कॉमन प्लेस, ऑर्डिनरी। मुझे तो यही बात समझ आती है कि हमें नहीं लड़ना चाहिए, हमें इस किस्म की बातें नहीं करनी चाहिए, ठीक है। थिंक ऑफ एडी एज आई थिंक ऑफ हिम। कहते कि तुम मेरे बेटे का उस तरह सोचो ना जैसा कि मैं उसके बारे में सोचती हूँ। एंड कॉरी, दिस इज़न्ट गुड फॉर यू। कहते हैं बहुत ज़्यादा ना सोचो तुम अपने बेटे के बारे में, तुम्हारी सेहत ख़राब हो जाएगी। एंड मिसेस मेल्टन, ओ येस इट इज़। आई गो बैक नाउ टू द वेरी बिगिनिंग एंड आई थिंक ऑफ टॉम एंड मी, वेरी यंग एंड फुलिश आई सपोज, बट very happy too, Henry, and our queer pleasure and fright when we knew that Eddie was coming. अच्छा अब ये थोड़ा पास्ट में चली गई है, जब इसने शादी की और अपनी ज़िंदगी शुरू की, तो वो कहती है कि मेरा ख्याल है तुम्हें मेरी बात समझ नहीं आ रही, चलो मैं शुरू से बताती हूँ कि चलो अपनी लाइफ की शुरू में मैं तुम्हें बताऊँ कि टॉम इज़ लाइक हर हस्बैंड। तो कहती है मैं अगर अपने हस्बैंड का सोचूं कि जब हम दोनों बहुत यंग थे और कुछ अहमक भी थे दुनिया की नज़र में, ज़ाहिर है यंग लोगों को इतनी अभी अकल नहीं होती, आई सपोज, लेकिन हम खुश थे, हम इकट्ठा थे, हम खुश थे। एंड आर क्वियर प्लेजर, और हमारा ये जो स्ट्रेंज किस्म का जो खुशी है और फियर, उसमें खुशी भी थी और उसमें खौफ भी था जब हमें ये पता चला कि एडी पैदा होने वाला है। तो उस वक्त हम कुछ खुश भी थे और कुछ हमारे अंदर कुछ खौफ भी था। एंड आई थिंक टू ऑफ माई सेल्फ समटाइम्स एट नाइट अवेक विद टॉम लाइंग asleep beside me। और कहते हैं मैं रातों को उठ जाती थी जब मेरे साइड पे मेरा मियाँ सोया होता था, लेकिन मैं उठ जाती, मैं सोचती थी, मैं कभी डरती थी, कभी मैं उसके बारे में अपने बच्चे के बारे में सोचती थी। एंड हाउ आई थॉट अबाउट द लिटिल चाइल्ड आई वॉज गोइंग टू बेयर हिम। कहते फिर मैं उस बच्चे के बारे में सोचती कि मेरा बच्चा जब इस दुनिया में आएगा। एंड हाउ आई लव्ड इट एंड लव्ड हिम फॉर बीइंग इट्स फादर। और मुझे अपने बच्चे से और मुझे उस बच्चे के बाप दोनों से इतनी ज़्यादा मोहब्बत थी। एंड हाउ श्योर आई वॉज
that it would be a boy. اور دیکھو مجھے اس وقت یقین تھا کہ ہمارا بیٹا ہی ہوگا. جب میں سارے ٹائم کے بارے میں سوچتی ہوں تو میں بہت عجیب سے احساسات ہو جاتے ہیں. I was frightened too sometimes because I thought I might die and never know my son. اب یہ ایک ماں کے آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس کے جو خدشات تھے اس ٹائم پر، جو اس کو ڈر تھے، جو ایک پروسیس سے گزر رہی تھی، چائلڈ بیئرنگ پروسیس ہے، تو اس میں وہ کہتی ہے کہ میں کبھی کبھی اٹھ کے سوچتی تو میں ڈر جاتی. کبھی مجھے ایسے لگتا کہ میں پہلے مر جاؤں گی، میرا بچہ مجھے دیکھ بھی نہیں سکے گا. ٹھیک ہے. ہو وڈ گرو اپ اینڈ ہیو نو نالج آف می. اور جب وہ بڑا ہوگا اسے تو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ اس کی ماں کون تھی. تو میں یہ سوچ کے بھی ڈر جاتی تھی. اینڈ دین ہی واز بورن. اور پھر وہ پیدا ہو گیا. سچ اے ڈیئر لٹل کلچنگ چائلڈ. کہتے اتنا پیارا چھوٹا سا. کلچنگ کا مطلب ہے جو ہر وقت میرے پیچھے پیچھے پھرتا تھا. کلچنگ مینس کلنگنگ ٹو می، مجھے پکڑے رکھتا تھا. سو ٹیریبلی ڈپینڈنٹ آن می. اور اس قدر ڈپینڈنٹ تھا میرے اوپر، ہر وقت میرے ساتھ ہی رہتا تھا. ٹام واز ویری پلیزڈ اینڈ پراؤڈ. اب وہ اپنے ہسبینڈ کا کہتی ہے نا کہ ہی واز سو پلیزڈ اینڈ سو پراؤڈ بٹ نیور سو پلیزڈ اینڈ پراؤڈ ایز آئی واز. لیکن میں جو اس کی ماں تھی، مجھ سے زیادہ خوشی شاید اس کے باپ کو بھی نہیں ہوئی تھی. ٹھیک ہے. اچھا اب ہم یہاں پہ آج کا ختم کریں گے. تو آج ہم نے جو زیادہ بات یہی دیکھی کہ اچھا دیکھیے یہ چونکہ 1 ایکٹ پلے ہے اور اس پلے کے اندر کوئی ایسا ایکشن نہیں ہو رہا، یعنی کوئی کہیں جا نہیں رہا، کوئی کہیں سے آ نہیں رہا، کوئی موومنٹس نہیں ہو رہی ہیں. باتوں کے تھرو، آرگیومنٹس کے تھرو، اوپینینس کے تھرو ہم کیریکٹرز کے اندر ان کی سوچ کو پڑھتے ہیں، ان کے دل کو جانتے ہیں، ان کے خیالات کو سمجھتے ہیں. And through that we come to know that both these people, they are so different from each other, even though they are brother and a sister, but the brother has a different set of mind, who thinks that one should be very practical, one should always go ahead in life without thinking much about death or such kind of things. And then he has already told that he has invented or he has rather explored or something which is related with bomb, and then it is going to bring such a revolution in warfare. And this thing is not understandable for this lady, because she is very tender, she is sensitive, she thinks and also she feels from a mother's point of view, and she is totally unable to understand why is there need of such a horrible thing called bomb in this world. Why can't we all live together as a family? Why don't we care for relationships? So this is what the whole scenario is. So inshallah we are going to get to our next and the last part of the reading explanation section from page number 216. So this is the end of today's lecture. That is the part 3 of lecture 8. So coming up next will be lecture number 8, part 4. Till then, Allah Hafiz.